Fosi kasal bios shespan region hoja yamasi ton jumala और खुरी भी आपको सी खुरी भी अगला में इशारे का कोई मी का लक्को त्रुतना कसर जूस्तोस क्या मसे जैसे मक्ची कौन योत हज का योत पिंडे माँ कसुरल हजीज ज़र वाला खुरी भी आपको सी ना माँ कसुरल हजीज तो खरियात बेखान कुंस्के दे योत पिन अम्मा हाजू लेगी ना कम योत पी मन न मन ताना हाजीगार तो इमाम इसी कुरी फ़ियाला कदे मौजूदा गलतान मना सु खिचोक दोयलो सु बंदर शक्ली नियो ये जो सु भावी शक्ली नियो मी फा एक का दुक्का में पर खाने का भी करने ले तवाफ मत हो खुद रोक से नजर ऊपर शेषपन नीचे खुद शोहू हमारी गम हुए हालत भी क्यों यहाँ में से नेल कसर जो थोड़ा क्या अहली बैत अथारला गलू फूरखान मेत को निहालत को थोंगा या नई दुश्मन को निहालत को थोंगा तो ज़ाहिरी तौरिका मुसलमान को ज़ाहिरी तौरिका मताला इंसान तो में लेकिन हकीकत को चिंते वाला हकीकत को नहीं कुत्ते कसल को निकाला अगर जुल नालना या लगी अज़मत को लेगी न छोड़ हाथी नरगल दो चार मना मताला मतिम कादिर शेष पर बस कादिर शेष पर यों को चिन बनावा माया आज़ाद कश्मीर तबलीग लसो से ना मती शारगो कचूरा पशेर शिक्षा व्यवस्था खुदा खानाली मारगूम सो को आज़ाद कश्मीर ना देव तो ने खोजी त्रिस्पी इन जो सईदा ना गैर सईदी बास्पल को चिंते वाले तो को शारगो सीधा शादी के जाए जिंचा मुश्किल में दिल जाओ दिया लया वह भी मौलवी चिको से रवा क्यों फिर पूरा स्टोला खतरा सो से दो अनवया या सईद इफ्तिखार जरेची कश्मीरी आइसोन विवाजी माता कोज इधर माया सारी साल दे शेख रुस्तम खुद देवे नाया से फ्यूज क्यों भी चाहे लड़ावा से यानी सईदा गैर सईद नजर से बास्पन भी ज्ञान है जैसे कोजी को बस वहाँ भी या लेकर साथ आमा नमाज जुमी खुतबी नज़र भी ता दोनों में पामा या यो तो सिखा तमसील है जो ता तमाम सईद खानदान दुनिया भी गड़ी तो पट्टा से भी जगह भी का वाले खुदांग ताब सोसाइटी चोक्सो से ना खुदांग बेस कुन गामा ngata नस्मा तामी जवाब कुन जो रोज़ा चापल चाप में जाना भला पिस्ता तो ता सईद इंजर कौन लेगी ना अब सोचे दुख भी बेलस कुन कोनी खास चिमेत भी तनवा इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम जरे दो हो सना ले सईद कुनी सवाब लस बेस ना कोला डबल सवाब भी तो चार सवाब भी दे वने चिक को खुरी बेस पे भी नूरू सवाबो निसरे सिखो आइम्मा ताहिरीनी नेकनामी सबब ले भी सुई जे वने जो औलाद रसूल दी नूरू बेखार को सुई जे वने दी औलाद अली औलाद इमाम अली नकीद इमाम मूसा काजिम औलाद इंजर वचिक ले माशाअल्लाह दियो इमाम को नेकनामी सबब वाचिक चेंज है बोले कौन सवाब को से कौन डबालियत पे ताऊ ना गुनाह चिबेस ना गुनाह को से कौन डबालियत पे जाज है बना चिक सो से गुनाह को इंगे सेरेसी अइम्मा ताहिरीन अलैहिस्सलाम बदनाम ब्यायत पे सबब पाना याव फरी इमाम चिका से कूनु लना ज़ैना वला तकूनु लना शैना ले किताब में परी बाइसे जिल्लत में सोची है बाइसे इज्जत सोची देवो भरे ना याद आएंगे अज़मत लेकिन हती नरगाले अलैकुम अस्सलाम मताला मती दी कादिर ना मताला मती मंजिलत को शेष पर वो से दो चार दर बना अगर दो मशस ना रहना मताला कुफरान नेमत को ही चार दर बना अहले बैत अथार मताला थोप से दूसरा मताला अगर कौन इसी ये दियो हंस के क़यामल्ला दियो मई शियामेन मयूर का खान चिमेन जैसना रहने चिबिक दे बखला या वो करे दुआएं को मेरी दी मज़ामीन कुने दी परवरदिगारा दूसरे माया दी दुनिया ही खा या ला आया से सजदा करने या ला आया से इबादत करने हंस के क़यामत इजागला एक काफिर कुन्ना यंबो आया से किताब सुन खोने यंबो जैसना रहना अमीर मुमिनीन चिका सजो दो मला लेगी नस्चोब है हंसके यरी दुश्मन पर ने हमको आया साम आया तो दियो माई फली लेगी ना चोब है लिहाजा कसर भी मत इमाम कसर मुताबिक या ना हला कदर मंजिलत कहते हो ये वाला ये से बना
matana mati qadr wa manzilat wa shese matangisi mati aima tahirin alayhi salam yazadun ko beslara de inshallah de waqti ko imam alayhi salatu wassalam ka nishe on samse rijal jiyot insu do chain su zarwana aske qayamal lamati gami rishtadari khatam ko duze dunya ka khatam ko hatta nabu mazomba awa nabu mazomba taqsal qiyamati to fa ka jo matana dunya ka fatam aske qayamal la saya yawma yafirru al-mar min akhihi وزوجته وصاحبته وبنيه زر ويتبدي آيات كن يوم زنبا من جده خدا سے کسر بیمت ونا مطالا ملا بیشم باید بی یا ملا مطالا تقسیم میگوید بی مطالا ملا جدا میگوید بی رشتہ داریو چین اہل بیت اطهاری محبت کوئی اہل بیت اطهاری زیر پرچم اگر مطا جمع سونے کیوں پتھلے یم مطالا چاہ چھوڑ احمد چی ملا بیت بی बार बार जिक्र करके क़यामत लहज़ के बाद के मता चिखर शो भाई क्यों अखला नूरानी शक्ल कुन होमल मती कबरेन सुत्रारोल्ला सुखयोनरोल्ला सुकाफयोला सुगवे गोसियस का दे नूरानी शक्ल कुन गामा चिल्लो जे बना मती अमाल कुन सु यरी नफक को सु यरी रोजो सु यरी अतामुल बसबी नेकियोइन और चिक को लेगी ना नूरानी शक्ल चाहिए नहीं दे नूरानी शक्ल को ला एवं इतने ले यास्वीन मैं गामा बता ले या लेगी ना नूरानी शक्ल चाहिए नहीं यास्वीन जरवाना कोसे कसर जुमल्लो माँ मोहब्बत अहले बैत को इनकी ख्वाहिश नहीं नो युद्ध पर थी मोहब्बत अहले बैत को दुनिया का कोई यतीमान को अहले बैत अथारी हर गालूह को ख्वाहिश नहीं नो युद्ध पर देर गालूह को दूसरे माँ को खिदमत गुजारी शक्ल लो खुदा से बीगा माँ बाप से ता मोहब्बत तकाज़ा चलू मतंगसी मोहब्बत युद्ध जरे दावा बिस पुस्तकामें अमली तौरिका अमली लिहाज का मतंगसी अगर अहले बैत अथारी ज़रूर बेस नारना देवह लगा ताला इमाम कुल कसल बिमिन याले बियुम अयु मुहब्बी من इमाम बाक़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम कसल युद्ध बिल्ले किताब मईद वक्त होनी मानी अमल ची किताब में सुन किती शज़्दे खसके क़यामत ला मईद वक्त होनी हिसाबी अमल ची काम से कम किताब सिमल लखों सो दिवी मकसद को चिन ना जाए वरना मकसद को दो नामुमकिन इन मता इमाम को निशीते ला मातूम लगवा या भरी भरी एक खिलाम लगो चाहे वन रिवायत होते बाज में मलक वहाँ हिसाब किताब में पको बेहश्ती ज़ुए खतरन हिसाब किताब में पको ए मोमिन को निर्जीवी का गोची ज़रा कुहबी का कामत तमन घुम पूर्वतों में चीफ़ों बेहश्त दलो बेहश्ती ने दारोगोनी या कौन इसी कसर ले किताबीन चाहे हिसाब किताब मलक वहाँ में पदी वो उसे नमाया ने दुनिया एक पे शागो दारोगों माल दौलत में था गरीब को नहीं फकीर को नहीं मिस्किन को नहीं तो चाहे वो हमारे चीज़ हिसाब है हमारे दुनिया के खुदा से क्या माल दौलत की मामी थी मैं हिसाब पूछी मैंने लिहाजा मैंने चाहे हिसाब किताब याँ भरे 500 साल दूर शारगोमन है अमीर को भूखों पर सदूर बहस लगे वने दियोन चौको इमाम कसल योत ले किताब मई देवत खुद भी हिसाबी अमल चिकिची दाक्तुल दानवो मरोज देवार लगाया से शफात भी और चाह समेत पर इमाम शफात माताला चिबा भी मती कमी योन्नारे ना मती आमाली नो छोन ची कमी सोचना दोला इमाम को निसी शफात भी तमाम फाम क्या फाम वाला मतिया दूसरा माताला असके शफात के माता में से चालू दो भी हुए लिहाजा इमाम कसल तुम्हारे और याओ फरीला मासूम कसल भी तादरी औलाद कुनी बारे नोस चाहे वना मारसियोसा जिनाब फातिमा सुगरा इजाबे बारे नोस माने या भी मुनासिब अल्लाह इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ाक़ो से कसल जो ले दी औलाद कुन चेंजर वना औलाद कुन स्निंगी फलूई समरतुल क़ल्ब अल वलदी लिकुल्लि शैइन समरतुन व समरतुल क़ल्बि अल वलद हर इस्ताग़जी का अमला फल फ्रूट चीज़ फिर मेवा फिर अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे मतलब चुलीज़ों से मला मज़ाब है दूसरे जान का मज़ाब चुली से ले जाम से खुदा से लहमो फल फ्रूट चीज़ पास आबास हलमान प्रोग्राम बुते सो से आया ताई चीज़ इस्लाम ने बुत प्रोग्राम जो से दौड़ कुछ दिल्ली लहमो जो कुछ चुलियो
से तो सियामसी दिचे छोगो ने अगर गामा खुदा से अल्लाह शहदे में नदी हर दर अखलायत पर सोची फाल गुरूर को स्निगी साहब में वे यत मिलो मतलब स्निगी लूं जरे तुझे स्निगी लूं जरे दो चीज है बता दो औलाद है दो चार है बता हसन बसरी जरे वे पिदे को सर मजहब ची रईस चीज वाना को सीजे से 20 अशिया औलाद लेकिन चामें चीज मतलब चल 50 चामें जवना को जिंदा करना माला यावी खर्चा मागो पछो शेद कोई शिनारे ने को मुसीबत है भगत देवना दिक खे दिक करो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम शामिल था खद मन कसर भी उस इमाम काज़ी वल्लाह मन तक न छकी का खुदा से जी को जो गलत दे बच्चा मारिफत में बना ना अहले बैत आधारी कसर बोल तो उसको कसर बोल इमाम कसर जो निअमा शै अलवला ले औलाद को बेहतरीन चीज की हा दो चाहते बोले इन आश फदुआउल हाजिर व इन मात फशफीउन साबिर ले अगर को दुनिया का जिंदा करना लेना को अता औलाद दुले खोर वे पी दुआ ची चलती फिरती दुआ है औलाद अल्हम्दुलिल्लाह मतंगा माता मोला अल्लाह रब्बी इग़फिरली वल वालिदैया जरा तबे ले जवान को फ्यागेनु कम से कम कुनूत फ्यागरेनु रब्बी इग़फिरली वल वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब दी दुआ को जरहा चाजर बना दी दुआ को अता दूसरे दी के मामूली ना लेकिन पता में दीवी जज़ा को साम से खुदा से शर्ते में जज़ा को लेगी ना मामा चाहते हो ना या मैं युअतिल कसीरा बिल कलील मामूली चीज चिला छोड़ो चीज ची शर्ते में यशी वनदी दुआ को लेनो असर यो वना इमाम इसी कसर जोले औलाद को अगर को जिंदा खटना रे को दुल खोर वयत की दुआ चिना तामोला या में दुआ चिक बेदन को तामोला चाम से सवाब खुदा से शर्ते में वना गुशी ना रे ना फशफीउन साबिर अता में फरिको हस के शफाअत में इंदे बाल में इसको दी मासूम ला गल भयत पे मासूम ला शिस भयत पे नाबालिग ला शिस भयत पे बाल में इसको चाह जवन को बेहिशी ना से कोनी का चाम इक़ाब ची में जुले चाह जवन कोनी का चाह तकलीफ ची में वना क्या रोज़ा वाजिब सो बिबाल ला इंसानी का तकलीफ हो में वना बाल में इसको कोनी का चाह तकलीफ ची तादी का यती सुस्ती दूर ब्याफरी दी अशाइरा ने मुअतज़िली क़िस्सोई अशाइरा मुअतज़िला गाद सोफी दी मजहब को जरवना उस्ताद शागिर्द चिगो शागिर्द को वसीता कलामी बहसेनो उस्ताद को सवाल चिगई दो चिबे जरवना शागिर्द को वसीता उस्ताद बोला इना यू कका फोन सुमियो चिक पर 50 साल जिंदगी थोसे चिक को 5 साल जिंदगी थोसे दे 50 साल जिंदगी बेगन चिक को ईमान अमल का फ्याक रोजा बेंची गल से मोमिन सो से चिक को जवान को हमेशा गुनाह बे दुख से फरगल से चलो गुनाह बेखन को जहन्नम रसो सवाब इलस बेखन को बहश रसो बहश ती खोला चाम से मकाम की थोड़ी दे खोला 50 साल इबादत ही खोला मकाम की थोड़ी ए शागिर्द को मतलब ए 5 साल ला शिस बोला ले 5 साल शिस बोलो पाल पूरी मंजिल ची थोड़ी या जवाना दो दे 5 साल शुरू से जरता अदि इश्काल पे 5 साल खोलो वो सिजरत खुदाया यहाँ लगी ककल मिन भयत पे मंजिल को में मादी वो गप तू चाह जागल वना खुदा से कसर में मले हम दो से अमल से मादेस पे कासी लोग अफसोस अहमद बेस पे यानी वो लोग लो से वना यहाँ वाला जिंदगी ममिन मना बाचिला बेटपा यहाँ मना अगर लोग अफसोस जिंदगी शज़े में से सुपना नाजिंगी ककन अदरा इबादत पे इन पास है वना उस्ताद लदे भी जवाब मायो अपने को दास और मला और दूर मला अपना शागिर मशहूर ये कहना मुअतज़िला से लो मुअतज़िला यानी देखना शुरगो का दीनी मज़हब की सोफी वना औलाद सुनसे बलविस औलाद ख्वास के बेहश ना गोए लो या वो करे खोला से लो उदु कुलू फिल जन्ना बल्कि रिवायत ची कोई लो कौन माया चूथा चाहते जो है जन्नत इस गोए का बेहश इस गोए का को मुँह से पता चाहते लो बलविस को यू चाम में इंजर बना या अल्लाह कौन इस जरत था वो कुछ आता हम उठो दे मैं आता हम क्यों
مایا بهش ده باید من نمیتر که من خدا ازاد کوسی دستوس ده بالویس کن لسه شفاعت بیاید که خدا سی گناه شده بیش و نه اتعاملا کو دنیای که شام مطالع مصیبت چی نین لیکن آخرت لجبی ده حساب کو خدا سی اجر ثواب کو شده بیش به و پر امام چی کسا بیون لیکو شناره لکو از که شفاعت بکنیم فشفیع ثابت و نه کو دنیای که دوست نانه کو همیشه اتا نام فری کو دعا چید باعث دعا چید پس لہذا اولاد کو دیونی صحیح تربیت کو بار بشاد زربانه تربیت کو مسون مشکل ہے یا فرینا اتا نام خصوصا عام فری اولادی تربیت بیاید کو چوب پس اهم ترین فریضو چند اتا نام فریضو اولادی تربیت کو دو چار زربانه من احیاها فکانما احیا الناس جميعا کو یول ذربلو یا مثل اگر لحم اولاد صالح یا مثل معاشرین و مهناره دبی بس به نورو گاما حسکه یالا باقیات الصالحات سوزه یالا شده باقیات الصالحات چی لازربین من ملتا چیگلا منگا چیگی چیز بیما چودو اینا یا ملتا چیگلا چیگی استغجیز پر یا اولاد صالح چیگ معاشرین و مهناره یون گاما باقیات الصالحات ان لوگ ہمیشہ باقی خط پیت بھی یعنی کرن اکون متا شی سنسا متی اکون انو دے ثواب کن اومن دو پیت بھی چیز چی دوسرے زید بھی مثال کو دوسرے متا میں سستاب جونی کا دیو چا متا میں سپال گرور زید جس بکن کن نام دے شی سے سو سے متی ڈرم کن لئیت بھی دے اسومن تقریبا 800-900,000 سالہ تقریبا لیو یونی یقیم کنی حسابی متا اندازہ کم سے کم 500-600 سال تک تو یا وسونی عمر کو وانا کھوس پوسے نام نہ کھوسو سے میں دوسرا متن ازانا کون یہ ہس کے اکوڑی نو کھولا ثواب کو کھولا کھوے نوئی یو نہ چوک اولاد کن سا اولاد صالح سونا تا اولاد کن اگر متن سے صحیح اولاد چی مابیا بیوری تربیت کی متن سے مابیا غلط اولاد چی متن سے چرسی بنگی اولاد چی اگر متن معاشرہ مہنا لینا ہس کے دیوی بس پر بھی گناہ کرے سے متا تامو مسئولی سوال بے تاخیر دوگیر وقت تک انزر بنا امامی قسل مطابق لوگی شور ساقچک تک یعنی سی تربیت بے اللہ اولاد کن اللہ دو چادر بنا امام محمد باقر علیہ اولاد کن جوکست خیر دنیا کا او بدلو تربیت بے اللہ تاخیر مطام دے بم اسکیا بو اندو زیر بھی دو میں چلو دنیا کا او بیمار نہ آتا سی تربیت کو بے انا لوگ دون کو متی بادشاہ دے بلویس کن متی بادشاہ لوگ دون کو یام سی چی بس نارنا کو آزاد جو زن کما بزن چلو غلط لفظ چی بس نہ دے وہاں دسترو کو وای یو لطام سے شور شرابہ بس جو لطام سے گوسی شرارت پہ او فریاد پہ چی بس نارنا کو مسترق زن مطالعہ لوگ دون کو بالکل مسترق لو تو چاہر بنا دی لوگ دون پہ میرے پھر ذہن کو ترقی بيلو رشد بيلو ما تاني چی بیا چی خط جمعن دق پنا کو ان ذهن بلو چی خواهما چی مثلا دوسته امولا اشی کنی که خواهما چی بلویس بگه جمعن تکن یا سوی که کنی چوک کنی کشا کنی وانا خوگا ما بلویس کنی که من دوما بید فنازه وانا مثلا اتلا ابی که خواهنا رنه یا بلویس کنی دوما بید کشا کنی دوستان میتا اونا زبانه دیونی که مالا ماتیمو زیربین نده لوگ دون کو مالا ماتیمو کو تام سے شرارت بہنے خود تاسجو امامی کا سرینا دو چار زبانه دی لوگ دون پہ کوئی ذہن کو دکون کوئی نا چری کوئی نا کو قوی کوئی نا کو سنیچن کوئی نا اونا ماتا چی بیا چی ٹھپ جمعین دو پر کو سنیمت کوئی اونا دو جوک دو کوئی چھوو سو سے نسا معاشرینو مثلا خیق دوت یونینو سیاسی لیڈر زلمی حیثیت صلاحیت چیدو کھائینو یوز اصحاب سے کڑے زیس نسائینا یونی میونیش نابے گا یا میویک زیوی حساب چیکا کڑے تامت دیون گاما چین لو سے بلے دیون گاما متا آمونی دے کھون بلویسی وقلا کھونی دے تربیت بے وقت دے اثرات کھونی لو خیق لے گنا سنیچان چیکو خیق لے گنا سنیمت چیکو دیون گاما بلے ایمانی کسل دے لوگ دون کو کتاب سے کھولا چاہ سمازے آزاد بسے بودتا سے دei balla lob duni kana ako e lob dun ko zebra lob duni kana lo chumji tak ko kon ki olabi
غلام بسجو چی بیته ولی تنه کام خلا پیام روزت سوی خلا ماتم لکهوی یا جو خلا نماز جماعت لکهوی مسجد نکته گویی یا خلا سلام کلام سوی تا خلا ادب سوی دو لکو غلام چوک بسه گپ نسخوردی یا او پری غطالا دوسه پیاپلوت هم مپادونو بی پیاپلوت بلکه بومانی پری روایت یو بومانی پری لو تروپلا یا لو بولا پیام روزو کولا صوب زیروینا امامی کسالی بلکه معصوم چی په کسالی غیاس کتاب سے لو بدونلا پیام روزا صوب غیاس لو غلط سوی بتا معصوم کنی کسالی وقت غیاس لو غلط پیام روزا سوی کتاب سے لو تروپلا کتاب سے بالویس کولا پیام روزا صوب دو چازه ولی کل لو ربوط کنی مننا کل پوری ده واجبات کنگاما معلوم سو سے کو پوری یعنی ذمہداری کا کو ذمہ لشو دیوی بال لازم ولا دیوی بال لا elo dun po ne elo dun po ne wala lo chupi kana lo gi shur samchi dewa la ko kiri waziri dewa la ko kiri mushawiri mashwara bekhanin waziri las pochin bacha la mashwara bin miya wala dewa la chive lo chupi kana ka ta lo chupi so be ta na koni شکل صورت کو صدوان جدا عطالا گومن لگشاشا استاد چیبه سے اکن دو سے دکن دو سے یا دک بیانا گو یک وانا تام سے کو ہیت کوئے یا جو یون لا استاد چیبه سے کپڑوں لا استریتا سے یا جو لاپونے موبائل چکورے وانا دیو چوک چیبه کوری والا تنا ماتام سے وانا لے او بس دو بس وانا کونا کوئی کح کرے تازه والا کون سوسائٹی نو حالات کو مستی وقت 14 سالی کا ناکا دے وقت کولا مشوری خلاص پہ دوزے وہ کتاب پم موجود ہے دے وقت کولا مشوری خلاص پہ لو دو چاہے بنا تنا یا یاری ننگی چی گیپ پسومیلاش چیون دو نے کو شامل بس یا یاری کاروبار چیون کونی ذمہ کو یا یامسی سودا بوده که من یا کتی زمه کن دو چازه ونا کتی زمه کله پلو کتی ده ومید من کونی مشابه یا لیا تنا هاش واسو ومیدنا اتی ده و تنا عریسا ہماری بھی کوئی حیثیت ہے زر و یت پیدیق سامبو کون او من چی کونی میتا سے یا سیسکال فیسا پودو به تدو میں کون پنے چیک سا دو ما چوپا پنے چیک سا مامین مجاز گول تالا ٹاپ چاک سنا چیویا دیوارلا گولا یامن سی دوما بسا ممکن ہے کچھ یار دوستی نو پیش ہو چیزا خرچہ کوئی سوسائٹی نو کبھی چائے پانی تابی سے دوبے ہوئے کبھی ہو نہیں کرنا سے کبھی کتا میں ملے وانا دو نے کون چھون چی کون دے وہ جیب خرچہ دک پر بس پہ اور آتا ہے مال لپٹ ٹیکس دام سے نہ کون چاہ سے مامین مجانا دو دے وانا دیو ذرا دیو اولاد کی تربیتی امامی کسالی مطابق دل لو چوب یعنی چوبجی کا نرسابچی کو یعنی وزیری تانا یامی کو یعنی تجارت بندیت نارنا دیویلو کو شامل میں یا یامی سی نانگی گئے پسومیلا شین نارنا ماتی دوت لیدین چی دوت دو کونی زمہ کو قلب چی کونی دو یعنی کنا زمہ کور بین کونی دیو اولادی تربیت تا شاید ایشان سوچا بہرحال أئمة معصومين عليهم السلام يعني ما صدق جن يا سمت من والله يعني الدنيا का मता पर صدق जन या सुमित बिन जाज वाला जिसको अहले बैत का घराना मिला हो उसके लिए किसी चीज़ की कमी नहीं है इंशाअल्लाह क़यामत में लेकिन बिशर्तिहा व शुरूतिहा शर्त और शुरूत को चेंज वाला मता में से मता जो आयत को मता जो से बेता मुआशिरा जल्द में مثلا شکایت به از معاشره و سودا و سوزر و زر تمت گامان معاشره چی با معاشره پانچ چینا یا معاشره متی مجموعه معاشره ده اصالة الجامعة اصالة الفرد دینی بحث فی الاول كده معاشره فاصلینا یا متا فرد فاصلی یعنی دینی بحث ده معاشری اثرات چی اومد ده معاشره قال کو بلا اثرات کو معاشره بینو معاشرو چین معاشرو لے متا یا فرد کو دوسرے متا یہ کا 100 نفر یا یو جب سو سنا متی پاری معاشرے دنوی
मैं तो ख्वाम पारी मुआशरों ख्वाम बजात खुद मुआशरों कोई चीज में वना जर वना चिक बचे वना मुआशरों लगता से चिक लगता से हताम चिक लगता से हताम हल्दान है वना दे चिक लगता से हल्दान मायत को ना चिक लगता से जिक मायत को गाना हुए है वना माती फर्दी किरदार को इन अखलाक को इन या वो हरी एलुम को पैसों खाइक वैसे चिक को अकायद इन लो अकीदो ठीक दुपा मिसरे सी अहकाम को सुमेरे सी अखलाक को दी अकायद को सच्ची अकायद को ईमान को उसूल दीन का आती अकीदा मिसरे सी अहकाम को चिंजे वाला दूसरा आती फुरो दीन को मतलब क्या करो सब चिबल से भी वना दिग इसके अलावा चिंसु एचिक को अखलाक को असलीना या दी फिर को असली जरूरी दीवीदो अलवाई बहसो नसल को मले फिर को बाचिले क्या तरोजो बाचिले जा जावे ये वाला अखलाक को ठीक जा क्या तरोजो आती का वाजिब बेस भी जा जे वाला आती दुख ला सही को आला खुदा नजर से म्यू नजर से आती मुआमलात को सही भी आला दे सही भी आती चीज पर चीजें भी अखलाक जरूरी यो सीरत अहले बैत मता औलाद ता सब लोग इशू साक्षी कना आका दे कना को पुलिस मलकुराम पुलिस सादे बाल लगा को चामें चलोना दे वखला आता में चामें भी दे वखला को पूरी जाति का यतिन कोई कच्ची गुनाह यो ना कोई कच्ची सजा यो ना लेना को पूरी जात ना मरबूती चाह जे बना दे मरहलो छम फिन आता नाम को सी तरबियत है वना तरबियती दुखे नुचिक जे बना औलाद कुनी दरमियान है यार तरबियत है तो लजूदी मसावात यू बलविस कुन कौन का फोनो यू चौक में से चिक कोला या चिक को पता ले ए चिक कोला अहमियत ची मामिन यू सचो तरबियती उसूल कुने ना असल चिके ना चादर बना याना यानी बलविस कुने ना चिक कोला एहसासी ले यू अतासी माला कमरगेट e bonula sketergen ya evlat beni sketere minet mala kamre minet zerbi di zehniyet bu khaynu peyda mi var uskola mumkin in yana chikko tabedar chiyet pana $2 galu komo chikko shishigre wana zer bonash nama yana $2 shonchi sninge no kharch ko kamre bodu sahi ni tabiati jade yari ikhtiyar met ona zer bana khola do izhar migwar uskoni samanela औलाद को दरमियान इन दियो इजहार मिवार वस्पिन दियो खोले एहसास मिवार वस्पिन दियो एहसास होने दियो छो मुश्किल ची वेन को जुक्त चार दिवाल होना जरवाना तायाम से चीज ची क्यों ना गुना बोमोयत याना बोमोयत नारेना बोमोला स्केटेरे में या बोमोला वखला में या मलसे ना ओसे ताख्तुन ची कुरे ओ नारेना बोमोला चोप पदुनुत में दे बाल तब शुमला भी दो तरबियती उसूल कुने नहीं ना दो चार बना बोमोस्निंग हसद हुए लिहाजा दे बोमोला यांग सी वखला दुनुक मिन मना खुद हते दो तरबियती उसूल दिरिंग मता अहले बैत अत्हार अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम काफिलो तैयार गुल मदीनी नबी मयतकोला मदीनीना इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबी मयत को तैयार गाना जनाबे फातिमा सुगरा सलामुल्लाह अलैहा याको फरीफ याको सब बीमार यतिन मसलहत इलाही को चिंसु वल्लाहु आलम बहर हाल तारीफ दान कुरी सजरत फातिमा सुगरा चाखिते मशख इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम याको से करबला का देवी वजह को चिंसु जरवाना तारीख बिखन कुनी सजरत वजह को जनाब फातिमा सुगरा फातिमा ज़हरा पे हम शकील बिंसु इमाम हुसैन पे जिजी हम शकील बिंसु देवो फरिकित मायोस مثل جناب سید الساجدین بیمار کو چاسو بن زروانا دیوی سا مصلحت الہی بنسو اگر سید سجاد کربلائی کا بیمار سو بمت سکنا
भी कसा जहाद को वाजिब इनका गुरी फ़ियाक़ुसत जाए शहादत का थन में इनका दवख़ल सिलसिला इमामत मशायत दरमियान वक़्त मिनसु देवजह से खुदाई मस्तहब को सईद सज्जाद का जहाद को जिम्मेदारी लेन मयोता पर सईद सज्जाद इमाम या वो पर मजलूम करबला चिफर सो से सिलसिला इमामत को गुरीब अक़ला आदाब याथन मना बेहोशी हालत हिंदुस्तान सईद सज्जाद इमाम फ़ियाक़ुसी गुरीब अक़े अमानत इमामत को शल्द ब्याला सामन चिकसर भी सईद सज्जाद शस्पन रीजन नवा नीफोन अली अकबर गार शम्फी बादशुन जालम दार गार शम्फी जरत्रेल क्योमल चिकसर भी इमाम हुसैनी बुत सज्जाद याना तस्मा बागोस बुझोने न सिर्फ याना नाम बयासु चिक जिंदा बिन अल्लाह अकबर योना toch जनाब फातिमा सुगरा इफ़ात मसा मरीज पिंसु दवाग में नारना ज़ात रुकबानो अली असगर कितशफ जनाब सकीना कितशफ लेकिन जनाब फातिमा सुगरा चा किते मशफ ज़रवयत भी दिव्य असबाब कुनियत सुकामा जनाब फातिमा सुगरा सिगामी देवा कुछ अली अकबर देवा सुभारिश कुरावलो Şes bedeni içen mimo ya magi de magi subari bizi mazı kibişo. Koçi zizi de ve koçi nehçe de ve subariş ki de oğul. Kim masa ki de şok zere amma. Maslahat bu met bana mazluhe Karbelası ki de başam. Bana ahir lafzı hangi tamam de. Ashab kunigama peygamberi fevbe âle atar kunigama. करबलाई तरफ लगवायत बोले काफिलो तैयार सुन तैयार वाला चिकसल विमर्शेस पदरी चली फातिमा सोहरा से जिजीला कसल विमल्लो जिजियो ने आगे अलिया असगर वाला कुछ शब्द आगे बीमारी असगर लगा से अलविदा में दवाला अलिया असगर रामल लफ्ज़ ने कसल विमल बीमारी बवासी अगर ना किते मशक नारेना या माला फ्रोबला शौक सिले अली असगर जापो ब्राह्मण नफ्यायत कोई कोशिश बयाना कुरी फेस प्री में ब्राह्मण ना मबसलो दवाखला चिबसर मना मजलूम करबलासी अली असगर जापेस नावी नुकुशी बाचिन दवाखला चश्मनी चंस्ट्रीमे ब्राना बारबेसेना बवी ब्राह्मण शख्सलो दोची कसर ब्यूटिन सुगजरवना कुचाली असगार हस्के करबला यशोदा कुनी सिरीनु कोनी मीता कुनेनु यरी समीता पयत बिने अला लानतुल्लाह